जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त में मैं कराची प्रेस क्लब पे मौजूद हूं और मेरे साथ मोइनुल्लाह शाह साहब और जिनका ताल्लुक़ है सिंध मीडिया फोरम से, क्योंकि उसके सदर हैं उसके, कि इन्होंने सहाफ़ियों के लिए बड़ी अपनी जो आधी ज़िंदगी थी वो सहाफ़त में वक़्फ़ की और उसके बाद हमेशा कोई ना कोई जिद्दोजहद करते हैं इसकी ताकि कोई सहाफ़ियों के लिए कोई अच्छा काम हो जाए। तो उसी के हवाले से इन्होंने सिंध मीडिया फोरम का इनेकाद किया, जो कि आज गवर्नर सिंध से इन्होंने मुलाकात की। तो आइए पूछता हूँ कि क्या इन्होंने अपना एक एजेंडा रखा वहाँ पे और गवर्नर साहब ने क्या इन्हें बताया। जी चलता हूँ मोइनुल्लाह शाह साहब के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नर सिंध साहब से जो मुलाकात आज हमारी सिंध मीडिया फोरम के वफ़द की 11 रुकनी वफ़द की हुई है, उसमें हमने उनको बताया कि सिंध मीडिया फोरम सहाफ़ियों के लिए क्या किरदार अदा करता है और मुस्तक़बिल में उसके क्या अक़राज़ व मक़ासिद हैं, किन किन इशूज़ पर वो अपनी फोरम को आगे लेकर जाना चाहते हैं, उस बारे में तफसीली गुफ्तगू हुई। इसके साथ साथ हमारी मुख्तलिफ़ इशूज़ पर गुफ्तगू हुई। जमहूरी जो मामलात हैं, मुल्क की जो सियासी जमहूरियत के इशूज़ हैं, उस पर भी बात हुई। कराची के मसाइल पर भी बात हुई। स्ट्रीट क्राइम का इशू है, तालीम का इशू है, सेहत का इशू है। मुख्तलिफ़ इशूज़ पे बात हुई है और बड़ी तफसीली और बड़े जामे गुफ्तगू हुई। और गवर्नर साहब कामरान टिशोरी साहब ने भी बहुत खुलकर और बड़े खूबसूरत अंदाज से आज अपनी गुफ्तगू को वाज़ेह तौर पे बताया कि वो क्या क्या करना चाहते हैं, किन किन टेक्निकल मजबूरियों का उन्हें सामना भी है, लेकिन वो चाहते हैं कि वो काम कर जाएं कि अगर वो मुस्तक़बिल में लोग उन्हें याद रखें और उनके जो इरादे हैं अल्लाह ताला उन्हें कामयाबी अता फ़रमाए, जो सिंध के मफाद में, शहर के मफाद में। शाह साहब, हमने मुलाकात की सिंध मीडिया फोरम के हवाले से, तो कितने लोग आपके साथ थे, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि कैसा पाया आपने सहाफ़त में बहुत एक अरसा बहुत टाइम गुजारा है, तो इन गवर्नर को कैसा पाया? देखें, इससे कबल भी मुख्तलिफ़ सूबे के गवर्नर्स, उनसे हमारी मुलाकात होती रही है, लेकिन वो सहाफ़ती वफूद के अंदाज़ में हुई है। आज की जो मुलाकात की जो खुसूसियत है वो ये है कि मैंने जो क़यादत की है सिंध मीडिया फोरम के प्रेसिडेंट की हैसियत से अपने वफ़द की, 11 रुकनी वफ़द था। उस वफ़द में हमारे सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी खालिद ख़ान, सेक्रेटरी इत्तलात असलम अली ख़ान, जॉइंट सेक्रेटरी सैयद शकील अहमद शाह, ख़ाज़िन शेख रमज़ान साहब, गवर्निंग बॉडी के अरकान असलम। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी जो कामयाबी है आज की मुलाकात में, जो हमें ये एज़ाज़ दिया गवर्नर सिंध ने कि हम एक बड़ी तकरीब करने जा रहे थे, उसका प्लान हमने उनको बताया कि हमारी जो सीनियर सहाफ़ती शख्सियात, हम उनको शख्सियात कहते हैं सहाफ़ती, जिन्होंने सारी ज़िंदगी सहाफ़त में गुजारने के बाद अपना लोहा मनवाया, उनका अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में बड़ा रोल है, बड़ा किरदार है और अहम इशूज़ पर वो उन्होंने अपनी खिदमात को पेश किया, चाहे वो प्रेस क्लब की ओहदे की शक्ल में हो, चाहे किसी यूनियन की शक्ल में हो, या वो ज़ाती तौर पे अपनी सहाफ़ती किरदार को उन्होंने अपना लोहा मनवाया है। वो दुनिया में पहचाने जाते हैं, वो मुल्क में पहचाने जाते हैं, सूबे में, शहर में पहचाने जाते हैं। तो हमने उनके एज़ाज़ में जो तकरीब के इनेकाद पर बात की गवर्नर साहब से कि आप हमारी दावत पे तशरीफ़ लाएँ या हमें अपने पास बुलाएँ। तो गवर्नर साहब ने हमारी इस ख्वाहिश को कहा कि नहीं, आप इस अच्छी बड़ी और मुनफरिद और मिसाली इस तकरीब को आप गवर्नर हाउस में करें, मैं करूँगा, सारे मामलात को मैं देखूँगा, मैं करूँगा। लिहाजा यह तय हुआ है कि हम इंशाअल्लाह ताला फरवरी के आखिर में इंशाअल्लाह ताला ये पज़ीराई, इज़्ज़त अफ़ज़ाई की जो सीनियर सहाफ़ियों के एज़ाज़ में होगी, ये गवर्नर हाउस में होगी और अल्लाह के फज़ल व करम से इसकी तैयारियों का आगाज़ भी हमने फौरी तौर पे कर दिया है। शाह साहब, एक चीज़ है जो आप पूरे साल आप एक प्रोग्राम करते हैं
اور ہمیشہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد ایک رسالے کی شکل میں تاکہ ہمارا پورا ڈیٹا لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم نے ایک سال میں کیا کیا. تو ابھی 2023 شروع ہو چکا, تو 2022 کا آپ کا کب تک آ رہا ہے, کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں, یہ جیسے کہ میں نے آپ نے خود ہی اس کا ذکر بھی کیا کہ ہمارا نیوز لیٹر سندھ میڈیا فورم کا نیوز لیٹر جو پورے سال کی ایک رپورٹ ہوتی ہے کہ ہم نے ایک سال میں کیا کچھ کیا ہے اپنی صحافتی دنیا کی شخصیات کے لیے, کارکنوں کے لیے, رپورٹرز کے لیے, فوٹوگرافرز کے لیے, کیمرہ مینز کے لیے, سب ایڈیٹرز کے لیے, ہماری اپنی جو سینئرز ہیں ان کے لیے. تو اس پر وہ مشتمل نیوز لیٹر انشاءاللہ تعالیٰ اسی ماہ جنوری کے اینڈ میں وہ اس کی پذیرائی, اس کی تقریب اجرا کی ہوگی, کراچی پریس کلب میں ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس تقریب کے اندر صحافتی شخصیات بھی ہوں گی, تمام کے یوجیز, وہ برنا, دستور, تمام گروپ جو ہیں, اور اس سے ہٹ کر پریس کلب کے جو سابقہ عہدیداران ہیں, جو موجودہ گورننگ باڈی ہے, اور جو اور دیگر جو ہماری صحافتی شخصیات ہیں, وہ سب اس میں شریک ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا صاحب, ایک آخری سوال میرا یہ ہے آپ سے, کیونکہ میں نے ابھی کہا بھی تھا کہ آپ نے بڑی زندگی صحافت کو دی آپ نے, اور ابھی بھی صحافت سے وابستہ ہیں آپ. تو اس سے پہلے جو عمران اسماعیل صاحب گورنر تھے, اس سے پہلے عشرت اللواء تھے, اور اپنے زبیر صاحب تھے, تو ان میں اور ان میں کیا فرق پایا؟ دیکھیں, ہر گورنر اپنے اپنے وقت میں اپنے اپنے معاملات کو ادا کرتے رہے ہیں, اپنے فرائض کو ادا کرتے رہے ہیں. یہ ایک منفرد انداز آیا ہے گورنر سندھ کا, یعنی کامران ٹیسوری صاحب کا. یہ ایک بڑا منفرد بھی ہے, اور جس انداز میں انہوں نے اپنی پوری گفتگو میں ایسی وہ انداز اپنایا جس میں آپ کہیں یہ محسوس نہیں کر سکتے کہ آپ کسی گورنر کے پاس بیٹھے ہیں. ایسا محسوس ہوگا کہ آپ کسی اپنے انتہائی قریبی دوست کے ساتھ بیٹھے ہیں. آپ نے ہنسی مذاق بھی کیا, آپ نے گفتگو میں بھی کسی بھی قسم کی کوئی تکلف نہیں کیا. یہ ایک بڑی بات ہے, یہ ان کا بڑا پن ہے. ناظرین, یہ تھے معین اللہ شاہ صاحب, اور جن کا تعلق سندھ میڈیا فورم کے بانی و فاؤنڈر بھی ہم کہیں گے, اور صدر بھی ہیں. تو آج جو گورنر سندھ سے جو ملاقات کی, اس کے بارے میں کھل کر ان کا, اور میں نے ایک سوال کیا کہ کئی گورنروں سے آپ کا سامنا ہوا, آپ وہاں پہ گئے ہوں گے, ان سے گفتگو بھی کی ہوگی, لیکن جو کامران ٹیسوری صاحب ہیں, جو گورنر سندھ ہیں, ان کا بات کرنے کا انداز اس دور میں ایک اس طریقے سے بات کی جس طریقے سے ہم دوستوں کی طرح بیٹھ کر بات کرتے ہیں. کوئی ان کے اندر ایسی چیز نہیں تھی کہ میں ایک گورنر ہوں. جس طریقے سے متحدہ قومی موومنٹ اور متحدہ پاکستان کے اندر جو بیٹھ کر دوستوں کی طرح بات کرتے تھے, اسی طریقے سے, کیونکہ میں خود اس اجلاس میں موجود تھا اور میں نے دیکھا اپنے آنکھوں سے کہ جس طریقے سے بات کی شاہ صاحب نے, کہ ایک بہت اچھا ایسا لگ رہا کہ ہماری ایک گھر کا افراد ہے. تو یہ سب سے بڑی خوبصورتی ہے. اور اگر اسی طریقے سے ہر گورنر, ہر منسٹر اور ہر صحافی اپنا کردار ادا کرے تو یقیناً, اور اسی طریقے سے انہوں نے پولیس کی بات کی تو بڑی تجویز بھی دی, تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ بھی کیا, اور یہ پہلا پروگرام گورنر سندھ نے ایکسیپٹ کیا شاہ صاحب کے لیے. یہ بہت بڑا ایک اعزاز بھی ہم کہیں گے شاہ صاحب کے لیے کہ انہوں نے ایک بات کو منوایا, اور انہوں نے بخوبی اس کو تسلیم کیا کہ وہ بجائے پریس کلب پہ پروگرام کرنے کے بجائے سندھ میڈیا فورم کا پروگرام اپنے گورنر ہاؤس کے اندر انہوں نے منعقد کرنے کا وعدہ کیا, اور انشاءاللہ وہ جلد ہی اس کا اعلان کیا جائے گا تاکہ وہ آپ تک بات پہنچے گی. انشاءاللہ کل کسی اور نئے مہمان کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.